पाशा साहब, आइन ना हो गया, नोम की नाक हो गई, कहीं भी कर लेते हैं, तो अगर ये भी कोई बोले ना आइन को फॉलो करें, तो आज आइन कुछ और होता है, कल आइन कुछ और हो जाता है, तरमीम आ जाती है। दिस इज द राइट ऑफ द पार्लियामेंट टू डू द तरमीम। अब तरमीम करने के लिए कोई कानून लाए और कानून करके तरमीम करे और नंबर गेम चेंज, ये वाला जो विशेष सर्कल है, इसके अंदर ईसीपी को किधर खड़े होना चाहिए? देखें, आइन जो है वो एक लिविंग डॉक्यूमेंट है और इसमें तरमीम का जो राइट है वो पार्लिमान को है। तरमीम हो सकती है, किसी चीज को एक जगह पे साकत नहीं रखा जा सकता। एवोल्यूशन प्रोसेस है, टाइम के साथ साथ चेंजेस आती हैं। अब बात आती है कि क्या ये जो तरमीम अब आ रही हैं इन पे इम्प्लीमेंट, इनको किस तरीके से या किस नजर से देखा जा सकता है। देखिए, इसमें सारी चीजों को अगर देखा जाए वन बाय वन, और वो हमने आज कुछ एक्सरसाइज की है, तो उसमें कुछ बहुत अच्छी चीजें भी हैं और कुछ बहुत ऑब्जेक्शनेबल चीजें भी हैं। तो आप बहुत अच्छी चीजों को इस वजह से ब्रश असाइड नहीं कर सकते कि ये जी बस ये हुकूमत कर रही है तो ये बड़ी गलत कर रही है और ये शबखून मार रही है और ये कर रही है। अच्छी चीजों को, और देखें कुछ अमेंडमेंट प्रपोज जो हैं वो ऐसी हैं जो बार काउंसिल्स और बार एसोसिएशंस के मुतालबे पे रखी गई हैं। आई एग्री विद दैट, आई एग्री। मैं चाहूंगी पाशा साहब कि जो बुरी और अच्छी साइड हैं उनको जरा सामने भी ले आइएगा, बिकॉज अब हम जाहिर है फिर यहाँ खत से बढ़कर आईनी तरमीम तक जा ही रहे हैं, तो जरा क्लैरिफाई भी हो जाए कि आप लोगों के सामने क्या चीज रखी गई है और आप लोगों को क्या चीज काबिल कबूल है और क्या चीज काबिल कबूल नहीं है। देखिए, कल हमारे एक ऑल पाकिस्तान लॉयर्स रिप्रेजेंटेटिव कन्वेंशन हुआ था जिसमें लॉ मिनिस्टर साहब हॉट सीट पे थे और वो 4.5-5 घंटे उन्होंने हर सवाल का फेस किया और उसका जवाब दिया। किसी से वो कोई मुतमिन हुए हैं, किसी से मुतमिन नहीं हुए। लेकिन जो सबसे खूबसूरत इसमें अमेंडमेंट में एक है वो आर्टिकल 185 सब क्लास 4 है, जिसकी 2 प्रोविजो हैं, जिसमें एक में ये है कि अगर ये अमेंडमेंट हो जाती है तो उसके फौरन बाद, यानी इस अमेंडमेंट के नाफज होने के फौरन बाद जो भी अपील, क्रिमिनल अपील फाइल होगी तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बाउंड है कि विद इन 12 मंथ्स उसका फैसला करे। और दूसरी प्रोविजो ये है कि जो पहले से क्रिमिनल अपील्स फाइल हुई हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बाउंड है कि विद इन 24 मंथ्स उनको डिसाइड करे। ये हमारा वकला का और अवाम पाकिस्तान का बड़ा दरीना मुतालबा था कि केसेस की फिक्सेशन नहीं होती। लाइफ इम्प्रिजनमेंट में केसेस जब लगते हैं तो उससे पहले मुलजम जो है वो सजा काट के घर आ जाता है। तो ये सारी चीजें देखिए, ये पॉजिटिव पॉइंट है, इसको आप वो सजा काट के घर आ जाए तो वो भी एक वो क्या कहते हैं गनीमत होगी। कई तो उधर वफात पा जाते हैं, देखिए वो इन्फेक्शियस हो जाती है। आप देखिए डेथ सेंटेंस के केसेस जो हैं, जो लोग हैं जो मुलजम हैं वो डेथ सेल में, वहां पे एक दिन नहीं गुजारा किया जा सकता और वो डिकेड से उसमें बंद है। फिर एक चीज जिस पे हमने एतराज किया वो ये है कि जो सनसेट क्लॉज दी गई कि जो चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट होगी फर्स्ट, वो स्पीकर साहब 8 मेंबरान कौमी असेंबली की कमेटी बनाएंगे और वो फिर तजवीज देगी जो कि वजीर आजम तजवीज देगा और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को। इस पे हमने एतराज किया, हमने कहा ये नहीं होना चाहिए। और आज हम जब प्रपोज अपना बना रहे हैं कि ये हमारा जो है आपकी प्रपोजल के साथ ये है मसवदा, तो उसमें ये चीजें हम रख रहे हैं। देखिए, डेलिब्रेशन होनी चाहिए, क्योंकि डेलिब्रेशन होनी चाहिए। मैं जदून साहब को भी शामिल गुफ्तगू करूंगी इसी साइड पर। लेट्स आस्क यू जदून साहब, वहां उनको जो जिस चीज पे वो राजी हैं या नहीं राजी, क्योंकि मैं वकला के अंदर भी हर जगह ही एक फैक्ट है कि पोलराइजेशन हो चुकी है। हुकूमत के अंदर भी 2 साइडें नजर आ रही हैं, अनफॉर्चुनेटली जुडिशरी के अंदर भी 2 साइडें नजर आ रही हैं, अवाम में भी नजर आ रही हैं, वकला में भी नजर आ रही हैं। तो क्या जो एक सेगमेंट ऑफ वकला को कबूल है वो दूसरे सेगमेंट ऑफ वकला को कबूल है या नहीं? जदून साहब देखें, जो दूसरा ग्रुप है उन्होंने आज कन्वेंशन किया है लाहौर में, वो तो जो अभी देखें तो सही ना, ये अगर जिस तरह उन्होंने कहा है, हमारा देखें सबसे पहला ऑब्जेक्शन ये था कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन द पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड द स्टेट।
Right. تو لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ آئین کے اندر کیا تبدیلی ہو رہی ہے. اور یہ جو لوگ کہتے ہیں نا یہ رات کے اندھیرے میں، یہ بالکل بات ٹھیک تھی. اس وقت اس رات کو اگر نمبر پورے ہوتے نا تو امینڈمنٹ پاس ہو جانی تھی. یہ بالکل بہت بڑی ناانصافی ہے. یہ اب کیوں کر رہے ہیں جی ڈیبیٹ آ کے جی ساری جگہ ٹھیک ہو رہا ہے؟ نہیں، مطلب ایک پہلے ہی ٹھیک ہونا چاہیے تھا. یہ بات پہلے ہونی چاہیے تھی، اسٹیک ہولڈر کے ساتھ کنسلٹیشن ہونی چاہیے تھی. ایک امینڈمنٹ پارلیمنٹ کا اختیار ہے، اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے. کون کہتا ہے پارلیمنٹ کا اختیار نہیں ہے؟ لیکن اس کی امینڈمنٹ کے اندر لمیٹیشن ہے، ایبسلوٹ اختیار نہیں ہے پارلیمنٹ کا. پارلیمنٹ یہ جائے نا اٹک کو کے پی میں لگا دے، نہیں لگا سکتی جب تک کے پی اسمبلی جو ہے اس کی اپروول نہیں دی. پارلیمنٹ تین پر جو بیسک فیچر ہیں، پرنسپل ہیں کانسٹیٹیوشن کی جو انٹرپریٹیشن ہوئی ہے آج دن تک، جو جسپروڈنس ڈیولپ ہے، اور کانسٹیٹیوشن خود کہتا ہے کہ ایک تو فنڈامنٹل رائٹ کے اگینسٹ کوئی لا نہیں پاس کر سکتی، دوسرا جوڈیشری کی آزادی پہ قدغن لگا کے کوئی جو ہے وہ لا نہیں پاس کر سکتی، اور تیسرا جو ہے جو اسلامک پروویژن ہے چیپٹر 9 ہے کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 227، اس کے خلاف کوئی قانون سازی نہیں کر سکتی. پارلیمنٹ کے پاس دیکھیں اختیار ضرور ہے، لیکن آئینی عدالت بنانا کسی طریقے سے قدغن لگانے کے مترادف ہے سپریم کورٹ کے. دیکھیں ایک تو اس کی ٹائمنگ بہت جو ہے نا irrelevant ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ کہتے ہیں سی او ڈی میں تھا، سی او ڈی تو 2006 میں آئی ہے، اور ابھی 18 سال کے بعد اچانک ان کو دے رہا ہے. درست ہے، دے رہا ہے، درست آیا 2 مہینے بعد کر لینا. کیا آئینی عدالت ابھی بیٹھ کے کہ پرسن اسپیسیفک نہ نہیں، پرسن اسپیسیفک تو ہونا ہی چاہیے. سی او ڈی میں صرف یہ لکھا ہوا ہے کہ آئینی عدالت قائم کریں گے 24 سال کے بعد. سی او ڈی میں سب سے جو امپورٹنٹ آرٹیکل ہے وہ ہے اسی کلاس 22 کہ کوئی گورنمنٹ جو ہے وہ فوج سے سپورٹ نہیں چاہے گی اپنی گورنمنٹ فارمیشن میں. آج مجھے بتائیں کون سی گورنمنٹ جو ہے کس پارٹی کی جو ہے فوج کی سپورٹ کے بغیر بنتی ہے؟ ایک بتا دے مجھے. یہ بڑی لمبی ڈیبیٹ ہے، کون سی جماعت سے ہم پوچھ سکتے ہیں؟ سی او ڈی از اے ویری گڈ ڈاکومنٹ، بٹ اس کی تمام شکوں پہ آپ عمل کر چکے ہیں. کس پہ آپ نے کتنے پرسنٹ کیا؟ یہ دیکھیں وہ ایک پہ کر رہے ہیں، آپ ان کو ایک پہ بھی نہ کرنے دیں. بالکل جو مرضی ہے، جو پارلیمنٹ کا اختیار ہے وہ عدالت بھی بنائے، لیکن ایک عدالت کو بنا کے دوسری کو آپ انڈرمائن کریں گے تو وہ عدالت بھی جوڈیشری پہ قدغن لگا. آپ انڈرمائن نہیں کرنا کسی کو. آپ ایک دیکھیں آپ سپریم کورٹ کو ڈسٹرکٹ کورٹ لیول پہ لے جائیں گے، اور ایک آپ ایسی عدالت کھڑی کرنا چاہتے ہیں جو سب سے سپریم ہو، اور اس کا جج بھی جو ہے وہ دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں لوگ. اب تو ڈیبیٹ میں آ گیا نا معاملہ، زبردستی آ گیا، لیکن آ گیا اب آپ لوگوں کے پاس بھی آ گیا. اگر میں تو کہتا ہوں اگر کوئی عدالت بھی آپ قائم کریں، دوسری عدالت کو انڈرمائن کریں گے وہ بھی ٹھیک ہے. پاشا صاحب، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام.